अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। मैं हूं प्रोफ़ेसर मोहम्मद रईस। आज के इस मुख्तसर वीडियो लेक्चर में हम मीर बब्बर अली अनीस, जो कि उर्दू शायरी के सबसे बड़े मरसिया निगार हैं, उनकी एक नज़्म जो हमारे निसाब का हिस्सा है, या रब चमन नज़्म को गुलज़ार इरम कर, इसके मरकज़ी ख़्याल का जायज़ा लेंगे। जैसा कि आपको पता है कि ये आपके इम्तिहान का एक लाज़मी सवाल है, जिसमें आपको एक नज़्म का मरकज़ी ख़्याल लिखना होता है या फिर आपको बंद की तशरीह करनी होती है। इस हवाले से मुख्तसर सी तफ़सील मैं आपको अगली स्लाइड में बताता हूँ। देखिए, ये आपका एक सवाल आता है, जिसमें पहला आपके पास जो ऑप्शन दिया जाता है, उसमें नज़्म का मरकज़ी ख़्याल लिखना होता है। लेकिन इस हवाले से 2 बातों का ख़्याल रखिएगा कि इस नज़्म का जवाब आप 2 हिस्सों में लिखेंगे। पहले आप अलिफ में नज़्म के शायर का मुख्तसर तारुफ़ तहरीर करेंगे, इसके 2 नंबर्स होते हैं। उसके साथ इसके हिस्सा बे में आपको 3 नज़्मों के उन्वानात दिए जाते हैं, उनमें से किसी एक का मरकज़ी ख़्याल लिखना होता है। अब जिस नज़्म का आपने मरकज़ी ख़्याल लिखना है, उसी के शायर का आपने तारुफ़ करवाना है। इसका मकसद ये हुआ कि इस सवाल को मुकम्मल हम उसी वक़्त समझ सकते हैं, जब हम इब्तिदा में शायर का तारुफ़ भी लिखें और उसके बाद उसका मरकज़ी ख़्याल लिखें। 2 चीज़ें होनी ज़रूरी हैं, और अभी हम इस नज़्म का जो मरकज़ी ख़्याल पढ़ेंगे, उसमें हम इन्हीं दोनों बातों का ख़्याल भी रखेंगे। अगर आप इस सवाल को हल करना नहीं चाहते, तो इसके साथ एक और ऑप्शन हमारे पास मौजूद है, जिसमें आपको आपके निसाब में शामिल नज़्म के किसी एक बंद को दिया जाएगा और उस बंद की आपने तशरीह करनी होगी। उसका तरीक़ेकार भी वही होगा कि उसके हिस्सा अलिफ में आप उस बंद के उस जुज़ के शायर और नज़्म का नाम तहरीर करेंगे, और दूसरे नंबर पे आपने उस बंद की तशरीह करनी होगी। इस हवाले से बोर्ड की जो रहनुमाई है, जो उनका मॉडल पेपर है, उसके मुताबिक कुछ हमें बड़ी अहम बातें पता चलती हैं, वो आप अपने ज़हन में रखिएगा। पहली बात ये है कि नज़्मों का मरकज़ी ख़्याल, उसके लिए बोर्ड ने जिन नज़्मों को मुख्तस किया है, उनके उन्वानात आपके पास दर्ज हैं। देखिए, सामने नज़र आ रहे होंगे आपको कि पहली नज़्म है रहे नाम अल्लाह का, दूसरी है दास्तान तैयारी में बाग़ की, तीसरी या रब चमन नज़्म को गुलज़ार इरम कर, चौथी चुप की दात, पाँचवीं मर्द मुसलमा, नवाए सरोश, साइड इफ़ेक्ट्स और चाँद मेरी ज़मीं। इन नज़्मों से आपको मरकज़ी ख़याल दिए जाएँगे। अब उनमें से अहम कौन से हैं, इंशाअल्लाह हम इस साल के लिए भी गेस्ट पेपर एक आपको बना के देंगे। एक छोटी-सी वीडियो अपलोड करेंगे, जिसमें हमारे पास कंप्यूटर साइंस के लिए, प्री मेडिकल, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और आर्ट्स के लिए इस साल कौन-कौन से अहम नज़्में हैं मरकज़ी ख़यालात के लिए, वहाँ से आप देख सकेंगे। क्योंकि ज़ाहिर बात है कि ये इस वक़्त जो है वो 8 हैं, 8 के 8 आपको करने की ज़रूरत नहीं होगी। इससे कम आप तैयारी करें, तो भी इंशाअल्लाह ताला आप ये सवाल बआसानी अटेम्प्ट कर सकेंगे अपने इम्तिहान में। तो वो भी हम जल्द ही अपनी वीडियो लेक्चर में वो गेस्ट पेपर्स अपलोड कर देंगे। दूसरा ये कि अगर आप मरकज़ी ख़्याल का सवाल हल नहीं करना चाहते, तो फिर आपको बंद की तशरीह करनी होगी। तो बंद की तशरीह या तो आपको हम से कुछ अशआर दे दिए जाएँगे, या नात शरीफ से दिए जाएँगे, या फिर रुबाइयात से। अब आपके निसाब में रुबाइयात जो हैं वो 4 शामिल हैं। एक मीर अनीस की है, एक अमजद हैदराबादी की है, एक जोशमली आबादी की है और एक सादिक दहलवी की। ये आप अपनी निसाबी किताब गुलज़ार उर्दू में देख सकते हैं। इसके साथ-साथ कतात से भी आपको बंद दिए जा सकते हैं। तो आपके यहाँ 2 कतात हैं। एक अल्लामा इकबाल का है तन ब तकदीर के उन्वान से, और दूसरा रईस अमरोवी का है महक के उन्वान से। तो आपको अगर बंद की तशरीह करनी है, तो वो बंद आपको दी गई इन नज़्मों में से दिया जाएगा। ज़्यादा बेहतर आसान जो है वो मरकज़ी ख़्याल लेता है, क्योंकि एक नज़्म में काफ़ी सारे बंद होते हैं, तो काम बढ़ जाता है। तो बेहतर है कि मरकज़ी ख़्याल पर अगर आप अपनी तवज्जो मरकूज़ रखें, तो आप ज़्यादा बेहतर अंदाज़ से सवाल को हल कर सकेंगे। चलिए मुताला करते हैं अब अपनी इस नज़्म के मरकज़ी
خیال کا۔ لیکن یا رب چمن نظم کو گلزار ارم کر۔ گلزار چمن کے لیے استعمال کرتے ہیں، باغ کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور ارم کے ایک معنی جنت کے، بہشت کے بھی ہوتے ہیں۔ تو یہاں پر میر ببر علی انیس اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ میرے رب، کہ جو میری نظم ہے، جو میں مرثیہ لکھتا ہوں یا جو میری شاعری ہے، اس میں جو لفظوں کے گل، لفظوں کے پھول جو میں کھلاتا ہوں، ان کو ایسی تاثیر دے دیں کہ یہ تا حشر ان کا ذکر رہے، ان کا چرچا رہے، یہ ادب کا ایک لازمی حصہ سمجھا جائے۔ تو ان کے تعارف شاعر میں دیکھتے ہیں کہ اردو شاعری میں روایت مرثیہ کو خوبصورت، باوقار اور متوازن بنا کر بام عروج عطا کرنے والی شخصیت میر ببر علی انیس ہی کی ہے۔ انیس کے مرثیے واقعہ نگاری، کردار نگاری اور منظر نگاری کے شاہکار ہیں۔ ان کے ہاں فصاحت و بلاغت کے دریا بہتے ہیں، یعنی جس بات کو بیان کرتے ہیں اس کی روانی، اس کی شیرینی، اس کی نغمگی جو ہے وہ پڑھنے والوں کو، سننے والوں کو بے حد متاثر کرتی ہے۔ روزمرہ و محاورہ پر جیسی قدرت انیس کو حاصل ہے، وہ اردو شاعری ہی نہیں بلکہ پورے اردو ادب میں چند ایک لوگوں کو ہی حاصل ہوگی۔ انیس کا کہا سند کا درجہ رکھتا ہے۔ ان کا سارا کلام مرثیوں، سلاموں اور رباعیوں پر مشتمل ہے، جن میں قدم قدم پر اعلیٰ اخلاقی اقدار اور حق کی خاطر سب کچھ قربان کر دینے کا عظیم درس موجود ہے۔ ایک ہی مضمون کو منفرد لب و لہجے اور نت نئے انداز میں پیش کرنے اور کرتے چلے جانے کا ہنر انیس کا خاصہ ہے۔ اپنی اسی صلاحیت کے حوالے سے انہوں نے ایک بڑا خوبصورت شعر کہا تھا جو آپ کے سامنے موجود ہیں۔ گلدستہ معنی کو نئے ڈھنگ سے باندھو، ایک پھول کا مضمون ہو تو 100 رنگ سے باندھو۔ یہ ان کا مختصر سا تعارف تھا۔ تعارف ہمیں زیادہ بڑا نہیں رکھنا ہے، 2 نمبر کا ہوتا ہے۔ اس کے بعد مرکزی خیال، یہ زیادہ نمبر کا 6 نمبرز کا ہے، تو لیکن یاد رکھیے گا اس کو بھی بڑا نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ مرکزی خیال کسی نظم کا خلاصہ تو ہوتا نہیں ہے، تو اس کو بھی ہمیں مختصر ہی رکھنا ہوتا ہے۔ کسی پھول کو نچوڑا جائے تو چند قطرے ہی عرق نکلتے ہیں، اس طرح ایک طویل نظم کو بھی جب ہم نچوڑتے ہیں، اس کو مرکزی خیال کی کسوٹی پر کستے ہیں، تو چند جملے ہی برآمد ہوتے ہیں، لیکن وہ ایسے جملے ہوتے ہیں جو اس نظم کی روح کو بیان کرتے ہیں۔ تو چلیے ہم مطالعہ کرتے ہیں مرکزی خیال کا، کہ اس نظم میں میر انیس مالک دو جہاں کے حضور دامن پھیلائے دعا کرتے ہیں کہ یا رب میرے فن شاعری کو اپنے کرم سے وہ بلندی عطا فرما کہ آسمان ادب سرنگو ہو جائے، لفظوں میں وہ تاثیر بھر دے کہ دل کی گہرائیوں میں اتر جائے، اس قوت متخیلہ۔ دیکھیے شاعری اصل میں ویسے تو سائنس میں بھی امیجنیشن کا بڑا تصور ہے کہ جو چیزیں نظر نہیں آتی آپ سوچ رہے ہیں ایک دنیا بسا لیں، اور پھر وہی چیزیں سائنس میں حقیقت کا روپ ڈال لیتی ہیں، اور شاعری میں، ادب میں وہ ہمارے پاس نظموں کی صورت میں، شاعری کی صورت میں، ناول کی صورت میں، ڈرامے کی صورت میں سامنے آتی ہیں۔ تو یہ قوت متخیلہ ہے، امیجنیشن۔ اس قوت متخیلہ سے نوازیں کہ الفاظ رنگ بن کر واقعات کی سچی اور حقیقی منظر کشی کریں، انسانی جذبات و احساسات کو حسب منشا سمت موڑنے کا سلیقہ میرے قلم کا حسن اعجاز ٹھہرے۔ اردو شاعری کی تاریخ گواہ ہے کہ میر انیس کی اس دعا کو رب کائنات نے شرف قبولیت بخشا۔ یہاں پر اس کا مرکزی خیال اپنے اختتام کو پہنچتا ہے، اور ساتھ ہی آج کا ہمارا ویڈیو لیکچر بھی۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ویڈیو لیکچر میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ آپ سب لوگوں کے لیے بہت ساری دعائیں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔